बम्बई के लिए ही हमने कॉल किया था कि बम्बई बंद रहेगा, इससे दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा। राहुल गांधी का बयान आया, बड़े बड़े लीडरों का बयान आया, लिहाजा हमारी अपील है कि पीसफुली रहें, अमन के साथ रहें, लड़ाई झगड़ा ना करें। नमस्कार, तुमचं स्वागत आहे DRV न्यूज मराठीमध्ये. मी गुणवंत नांगट. त्रिपुरामध्ये गेल्या काही दिवसामध्ये अल्पसंख्याक समुदायावरती अन्याय झाला होता. त्याच्या निषेधार्थ महाराष्ट्रामध्ये रजा अकादमीने बंद पुकारला होता. रजा अकादमीचे अध्यक्ष माझ्याशी बातचीत करतायत. सईद नूरी सरांशी मी आपण बात करूया. सर, क्या कहोगे जो महाराष्ट्र में अपने और एक संप पुकारा था, ऑर्गेनाइज़ किया था, इसके बारे में? देखिए, त्रिपुरा में जुलूस निकला, उसमें हमारे पैगंबर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की तौहीन की गई और उसके साथ साथ वसीम रज़वी ने हमारे नबी के ताल्लुक़ से एक किताब लिखा, उसका नाम मोहम्मद रखा और उसमें भी हुजूर की शान में तौहीन की गई। इन तमाम मामलात को लेकर बंद का 12 नवंबर को बंद का ऐलान किया गया कि ये रज़ाकाराना तौर पे बंद होगा, यानी वॉलंटरी बंद होगा और पीसफुल बंद होगा और कोई बंद कराने के लिए नहीं जाएगा। आदमी अपनी दिल की आवाज़ पर, ज़मीर की आवाज़ पर, रसूलुल्लाह की मोहब्बत की बुनियाद पर अपने कारोबार बंद रखें। तो हमने जो बंद के लिए कहा था तो मशरूत था वो, यानी शर्त के साथ था कि ऐसे बंद आप रखें। और बम्बई के लिए ही हमने कॉल किया था कि बम्बई बंद रहेगा, मगर आशिकान रसूल जिनको रसूलुल्लाह से मोहब्बत थी, उन लोगों ने अपने तौर पर इसको बंद को अपने अपने तौर पर ये बढ़ाते गए और माशाअल्लाह ये बंद काफ़ी जगहों पर हुआ और पुरअमन हुआ। और जहाँ पर तशद्दुद हुआ है, जहाँ पर लड़ाई झगड़ा हुआ है, उसकी हम मज़म्मत करते हैं। अच्छा, जो महाराष्ट्र के कई शहरों में दंगा फसाद हुआ है, उसका भाजपा नेता ने ऐसा भी कहा है कि ये सब रज़ा अकादमी के इशारे पे हुआ। तो इसके बारे में क्या कहोगे? भाजपा के एक नेता है नीतेश राणे ने, उन्होंने कहा है कि रज़ा अकादमी के इशारे पे सब ये हुआ है। तो उन्होंने ये भी कहा है कि रज़ा अकादमी को बैन किया जाए। आप क्या कहोगे इसके बारे में? देखिए, सियासी लोग जो हैं वो कोई ऐसा मौका अपने हाथ से नहीं जाने देते हैं कि जिससे उनकी शोहरत हो और लोगों को वर्गलाएं, भड़काएं। जो उनके इस बयान के ताल्लुक़ से हमको ज़्यादा कुछ बोलना नहीं है। बोलना सिर्फ इतना है कि जो लोग बंदूक बांटते हैं, तलवार बांटते हैं, फसाद करते हैं, मकानों को, दुकानों को जलाते हैं, उन पर किसी किस्म की कोई पाबंदी का मुतालबा उन्होंने नहीं किया। उस रज़ा एकेडमी क्या करती है? रज़ा एकेडमी गरीबों की मदद करती है। जहाँ पर कुछ भूकंप आ जाता है, सैलाब आ जाता है, तो अपने हैसियत के मुताबिक उनकी जाके मदद करती है। यतीम बच्चों की मदद करती है, बेवाओं की मदद करती है। तो उनको पहले तहक़ीक़ कर लेना चाहिए कि रज़ा एकेडमी किस अंदाज़ में काम करती है और किस तरीके से काम करती है। ये उनको सोच समझ के बयान देना चाहिए। इतने बड़े बाप के बेटे हैं, उनको ज़रा सी समझदारी से काम लेना चाहिए। महाराष्ट्र के अपोजिशन लीडर जो देवेंद्र फडणवीस ने भी कहा है कि त्रिपुरा में ऐसा कुछ हुआ नहीं, तो उसके बारे में महाराष्ट्र में बंद क्यों पुकारा? ये वाकई त्रिपुरा में कुछ हुआ है? त्रिपुरा के ताल्लुक़ से और बरसर इक़्तिदार पार्टी जो मरकज़ में है, वो तो हर मामले पर पर्दा डालती है कि ऐसा नहीं हुआ, ऐसा नहीं हुआ, और जहाँ पर नहीं होता है वहाँ पर बता देती है। राई को पहाड़ और पहाड़ को राई बना देते हैं। राहुल गांधी का बयान आया, बड़े बड़े लीडरों का बयान आया ये तिरुपुर के ताल्लुक़ से कि वहाँ पर मामलात हुए, बल्कि 4 वकील गए, उन लोगों ने भी बताया। तो उनकी बात को सुनने के बजाय उन पर उल्टा केस बना दिया गया और UAPA कानून नाफिज कर दिया गया। हमारे मौलाना उलमा लोगों की एक जमात गई, 4 लोगों की, उनको भी गिरफ़्तार कर लिया गया। तो जब वहाँ पर कोई बात नहीं हुई है तो फिर सबको आने की दावत दें कि देखें कि यहाँ पर क्या हुआ है, क्या नहीं हुआ है। हमारी ख़ुद वहाँ के SP साहब से बात हुई तो उन्होंने बोला कि हमने 4-5 लोगों को गिरफ़्तार किया है। जब कोई बात हुई नहीं है तो फिर गिरफ़्तारी का क्या मतलब है?
اس کا مطلب ہے کہ وہاں کچھ ہوا ہے. اور ویڈیو وغیرہ کے اندر باقاعدہ بتایا جا رہا ہے کہ یہ وی ایچ پی نے جلوس نکالا ہے اور اس کے اندر معاذ اللہ ہمارے پیغمبر کی شان میں توہین ہو رہی ہے، جلوس کے اندر نعرے لگ رہے ہیں. تو اب یہ اس کو کیا بتایا جائے؟ اچھا، ایسا کیا ہے کہ رضا اکیڈمی جو اسلامک جو بک ہے وہ ریلیز کرتی تھی، ریلیز ابھی بھی کرتی ہے، لیکن ایسا ہوتا ہے کہ بار بار رضا اکیڈمی کے اوپر ایک انگلی اٹھتی ہے کہ بابا یہ دیش میں اشانتتا پھیلاتے ہیں؟ تو اب اس کے بارے میں کیا کہو؟ دیکھیے، ہم کوئی بتا دے کہ ہم لوگوں نے کوئی غلط کام کیا ہو، کوئی غلط بات کی ہو. آج بھی یہ بھی جو ہمارا پروگرام تھا پرامن پروگرام تھا، رسول اللہ کی محبت میں پروگرام تھا. مسلمان دکان بند کرنے جب ہم بتا رہے تھے کہ بھئی جمعہ کے دن 12 نومبر کو آپ کو دکان بند کرنا ہے، تو لوگوں کے اندر یہ جذبہ تھا کہ کتنے دن کے لیے بند کرنا ہے. یہ نہیں پوچھ رہے تھے کہ کتنے ٹائم کے لیے بند کرنا ہے، پوچھتے تھے کتنے دن بند کرنا ہے. تو حضور کی محبت کا ایسا جذبہ ہے کہ ہماری آواز میں دم نہیں ہے. یہ رسول اللہ کے ناموس کے لیے، ان کی عزت کے لیے آواز دی گئی تھی، اس میں دم ہے. اور اس کے اندر فسادی جو کہیں پر پروگرام ہو اس میں شامل ہو گئے. تو ہوم منسٹر صاحب نے سنا ہے کہ جانچ کا آرڈر دے دیا ہے، تو ہم ان کا شکریہ ادا کرتے ہیں کہ انہوں نے جانچ کا آرڈر دے دیا ہے، اور اس سے دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو جائے گا. جو گنڈے ہیں، شرپسند ہیں، جنہوں نے تشدد برپا کیا ہے، جنہوں نے جھگڑا کیا ہے، کروایا ہے، ان کے فوٹوز آ جائیں گے، فوٹیج آ جائیں گے، اور ان پر مقدمہ چلے گا. تو ہم بالکل چاہتے بھی یہی ہیں کہ یہ سب ہو. یہ 2 دن میں مہاراشٹر میں جو بھی دنگے فساد ہوئے ہیں، اس کو آپ کن کو ذمہ دار ٹھہراتے ہیں؟ دیکھیے، جو فساد کیا ہے وہ ذمہ دار ہے. جو بھی اس کے اندر فسادی ہے، تشدد برپا کیا ہے، اور ان کی جو گورنمنٹ نے جانچ کا آرڈر دیا ہے، تو وہ جن لوگوں نے برپا کیا انہی پر ذمہ داری آئے گی نا. نہ کہ کسی نے آدمی نے بول دیا. ابھی ہم ہی نے بولا تھا کہ بمبئی بند کیجئے. اب بمبئی بند ہوئی، اس کے اندر آپ نے اپنی دکان کو بند کیا اور اس میں چوری ہو گئی، تو کیا یہ بولا جائے گا کہ بھئی آپ نے بند کیا اور میں نے اپنی دکان بند کیا تو وہاں پر چوری ہو گئی تو اس کے ذمہ دار آپ ہیں؟ تو ایسا نہیں ہوتا. یعنی بات انسانیت کی، سمجھداری کی کرنا چاہیے. ہر جماعت میں، سیاسی جماعت میں خاص طور سے ایسے لوگ ہوتے ہیں کہ جو اپنے مفاد کے لیے سب کچھ کرتے کراتے ہیں. گنڈے ہوتے ہیں اور سیاسی لوگ ہوتے ہیں. باقی مذہبی آدمی، سوشل آدمی لڑائی جھگڑے کے قائل نہیں ہوتا. وہ اپنی بات سخت بولتا ہے مگر قانون کے دائرے میں بولتا ہے. کورٹ کے تھرو ہم بولتے ہیں، میڈیا کے تھرو ہم بولتے ہیں، عوام کے ذریعے ہم اپنی باتیں لوگوں تک پہنچاتے ہیں. تو جو بھی ہے جس نے تشدد برپا کیا ہے اس پر قانون کارروائی ہونا چاہیے. ہم ہوم منسٹر صاحب کے جو انہوں نے اعلان کیا ہے، ان کے اعلان کا ہم خیر مقدم کرتے ہیں اور ان کا شکریہ ادا کرتے ہیں کہ انہوں نے بہت جلد یہ اعلان کر کے دودھ کا دودھ پانی کا پانی کرنے کے لیے آرڈر دیا ہے. ہم ان کے شکر گزار ہیں. مہاراشٹر گورنمنٹ سے کوئی آپ کو ریکال آیا ہے کیا؟ ایسے ہم جانچ کر رہے ہیں، اب آپ کو کچھ لیٹر وغیرہ کچھ آیا ہے؟ ہم کو کیوں ہماری جانچ ہوگی، کیوں پوچھا جائے گا؟ کیونکہ ہماری زندگی سب کے سامنے ہے، اور ہم جو ہیں پرامن کام کرتے ہیں. اور اگر کبھی ان کو اپنے کنفیوژن دور کرنے کی بات بھی آئے گی تو ہم جا کے اپنی بات بتائیں گے. وہ آ جائیں یا ہم چلے جائیں، اس کے اندر کوئی بری بات نہیں ہے. اگر کوئی عوام کو اطمینان دلانے کے لیے اور پولیس اپنے اطمینان کے لیے اگر جانچ کرتی ہے تو کوئی اس کے اندر آدمی چھوٹا نہیں ہو جاتا ہے. بالکل ہونا چاہیے. اور ایک بات ہے کہ سوشل میڈیا کے افواہ سے کافی دنگے فساد ہو رہے ہیں، کیونکہ سوشل میڈیا اچھا بھی ہے، برا بھی ہے. آپ ایک پورے قوم کو ایک کیا اپیل کرو گے کہ اس کے بہکاؤ میں مت آؤ، ایسا کچھ، تاکہ دیکھیے، حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی محبت میں جو کچھ ہو رہا ہے، مسلمان امن کے ساتھ اپنی کارروائی جاری کی ہوئے ہیں. اور یہ جو کال کیا گیا تھا یہ حضور کے، ہمارے پیغمبر صاحب کی محبت میں کیا گیا تھا. لہٰذا ہم سب سے یہ گزارش کریں گے، اپیل کریں گے کہ یہ جو حضور کے نام پر معاذ اللہ وسیم رضوی نے کتاب لکھی ہے اور جو حضور کی توہین کرتے ہیں، ہم جو کورٹ میں جا رہے ہیں اور قانونی چارہ جوئی کر رہے ہیں، تو اس کارروائی کے اندر اس قسم کی جو حرکتیں ہوگی، لڑائی جھگڑا فساد، تو ہمارے کاز کو نقصان پہنچے گا. لوگ دوسری طرف توجہ دے دیں گے، اس طرف توجہ نہیں دیں گے. لہذا ہماری اپیل ہے کہ پیسفلی رہیں، امن کے ساتھ رہیں، لڑائی جھگڑا نہ کریں. اگر آپ کے ساتھ، ہمارے ساتھ کوئی
छेड़खानी करे जैसे लोग कर रहे हैं तो उसको बर्दाश्त करें, रसूलुल्लाह के लिए बर्दाश्त करें, अपने नबी के लिए बर्दाश्त करें और कानूनी कार्रवाई करें। अगर बर्दाश्त नहीं होता है तो पुलिस में जाके कंप्लेंट लिखाएं, मगर अमन को आँच आने ना दें, अमन को कायम रखें। हर सूरत में हमारे वजह से किसी एक फ़र्द को कोई नुकसान नहीं होना चाहिए। धन्यवाद आमच्याशी बातचीत केल्याबद्दल. हे होते रजा अकादमीचे अध्यक्ष सईद नूरी. DRV न्यूज़ के लिए गुणवंत नांगट, कॅमेरामॅन हर्षद कांबळेसह DRV न्यूज़ मुंबई.